अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत बड़ी खुशखबरी जो है वो आप तक पहुंचाने जा रहा हूं। और यकीन माने इस बार मामला सिर्फ नई किस्त या अदायगी तक महदूद नहीं रहा है, बल्कि पूरे पाकिस्तान में बीएएसपी कैंपों के हवाले से जो ज़बरदस्त तब्दीलियां जो हैं वो की जा रही हैं, उनके हवाले से आपको बताऊंगा। जी हाँ व्यूअर्स, वो कैंप साइट्स जहां लाखों लोग जो हैं वो अपनी किस्त लेने के लिए घंटों घंटों तक धूप में खड़ा हुआ करते थे, अब उनके बारे में जो नई अपडेट आई हैं वो हर मुजतहिकीन के लिए जानना बेहद जो है वो ज़रूरी हो गया है। क्योंकि इस बार अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान इधर उधर कर दिया तो हो सकता है कि आपका हक जो है वो दूसरे के हाथ में चला जाए और आप उससे महरूम रह जाएं। तो प्लीज़ वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं एक एक पॉइंट जो है वो आपको खुलकर समझाऊंगा कि अब पैसे कहां से मिल पाएंगे, किसको मिलेंगे और किन लोगों की अगली किस्त जो है वो रुक सकती है। सबसे पहले बात करते हैं बीएएसपी की उन कैंपों की जहां पिछले महीनों तक अदायगियां जो हैं वो जारी थी। दोस्तों, अब उनमें से कई कैंप जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं। बिल्कुल दुरुस्त सुना भी बस आपने, और वजह भी बड़ी दिलचस्प है। दरअसल हुकूमत को शिकायत मसूल हो रही थी कि कुछ कैंप साइट्स में खवातीन के साथ जो है वो बदतमीजी की जा रही है, रिश्वत ली जा रही है और गैर मुनासिब रवैये की जो है वो शिकायत जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। जिसके बाद बीएएसपी के इंतजामिया ने फैसला किया है कि अब सिस्टम को मुकम्मल तौर पर फिलहाल के लिए अपडेट किया जाएगा। इसका मतलब है कि आप कैंप साइट जो है वो बंद होने के बाद नए पॉइंट्स बनाए जा रहे हैं, जहां अदायगी का तरीकाकार जो है वो पहले से ज्यादा आसान, महफूज और शफाफ होगा, जहां पर आपको बिल्कुल भी इस तरह की परेशानी का सामना जो है वो नहीं करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि ये आपकी गलती नहीं है, बल्कि इंफॉर्मेशन की कमी है। इसलिए ये वीडियो आपके लिए है ताकि आपको पता चल सके कि अगला मरहला जो है वो कब शुरू होगा और किन अजला में अदायगियां जो हैं वो जारी रहेंगी। व्यूअर्स, अब आते हैं सबसे अहम हिस्से पर, यानी कि नए मरहले और किस्तों पर। तो सुन ले व्यूअर्स, नया पेज जो है वो अब बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है और इस बार हुकूमत ने पहला पेज जो है उनसे सीख कर, उनमें से कुछ कमी कोताहियों को निकाल कर काफी सारी नए फेज में तब्दीलियां जो हैं वो की हैं। मिसाल के तौर पर पहले पेज में कई मुजरिया खवातीन को उनके पैसे जो है वो वक्त पर नहीं मिल पाए थे, लेकिन इस बार डाटा जो है वो अपडेट होने के बाद 8171 की तस्दीक के जरिए अदायगी होगी। तो अगर आपका डाटा जो है वो अपडेट नहीं हुआ तो जल्दी से अपना डाटा जो है वो आपने अपडेट करवा लेना है, क्योंकि जिन लोगों का सर्वे मुकम्मल नहीं हुआ या डायनेमिक सर्वे जो है वो अभी तक पेंडिंग है, उनकी अगली केस जो है वो रोक दी गई है। जी हाँ व्यूअर्स, चाहे आपको पिछली केस जो है वो मिल चुकी हो, मगर जब तक आपका नया डाटा जो है वो बीआईएसपी सिस्टम में अपडेट नहीं होगा, पैसे आपको नहीं मिल पाएंगे। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले सवाल की, क्या वाकई ही नई किस्त जो है वो आ गई है? तो हाँ व्यूअर्स, ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक 3 नई किस्तें जो है वो रिलीज हो चुकी हैं। एक डायनेमिक सर्वे वालों के लिए, दूसरा अहले घरानों के लिए और तीसरा खास तौर पर उन अफराद के लिए जिन्हें पिछले फेज में कटौती का सामना जो है वो करना पड़ा था। अगर आप इनमें से हैं, किसी कैटेगरी में आते हैं, तो जल्दी से अपना CNEC नंबर 8171 पर आपको भेजना होगा और अपनी एहलियत जो है वो वहां पर चेक कर लेनी होगी, या 8171 वेब पोर्टल पर आपने जाकर चेक कर लेना है, क्योंकि बहुत से लोगों के नाम जो है वो लिस्ट में शामिल हो चुके हैं मगर वो अब तक बेखबर हैं। अब एक और अहम नुक्ता जो है, कई लोगों को मैसेज नहीं आया लेकिन वो अहल हैं, लोग सोचते हैं कि शायद वो प्रोग्राम से बाहर कर दिए गए हैं। हालांकि हकीकत ये है कि इस बार सिस्टम ने कुछ नंबर्स पर मैसेज भेजने में ताखीर की है। तो अगर आपको मैसेज नहीं आया या ताखीर का सामना करना पड़ा है तो बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। खुद से 8171 पर आपने CNAC अपना भेजना है या 8171 वेब पोर्टल पर जाकर अपनी ये तमाम मालूमात जो है वो चेक कर लेनी है, और आपने तस्दीक करवाते हुए अगर आपका एलिजिबल आ जाता है तो आपने समझ जाना है कि आपके पैसे जो हैं वो आ चुके हैं, बस आपको नए कैंप या पॉइंट से लेना होंगे। तो नाज़रीन, अब रही बात कि कैंप बंद होने के बाद कहां से पैसे मिलेंगे, तो सुन लें, हुकूमत ने अब 2 नए तरीकेकार जो हैं वो मुतारक करवाए हैं। एक बैंक बेस्ड पेमेंट सिस्टम, जिसके जरिए खवातीन को अपने करीबी बैंक से अपने पैसे जो है वो मिल पाए करेंगे, जिसमें दूसरे नंबर पर आता है डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट सिस्टम, जिसमें कुछ मखसूस दुकानों और सेंटर्स को ऑथराइज किया जाएगा। मतलब
اب آپ کو لمبی لمبی لائنوں میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا، بلکہ آپ کو SMS کے ذریعے بتایا جائے گا کہ آپ اپنے علاقے کے کس پوائنٹ سے رقم جو ہے وہ جا کر لے سکتے ہیں۔ دوستو یہاں ایک چھوٹی سی بات یاد رکھیں، اگر کوئی شخص یا ایجنٹ آپ سے کہے کہ وہ آپ کے پیسے جو ہے وہ جلدی دلوا سکتا ہے، آپ اتنے پیسے جو ہے وہ پہلے آپ دے دیں یا اس میں سے کٹوتی کروا دیجئے، تو فوراً سے پہلے اس کی اطلاع جو ہے وہ آپ نے 0800264777 پر جمع کروانی ہے، کیونکہ یہ نمبر خاص طور پر شکایات کے لیے رکھا گیا ہے، عوام کے مسئلے حل کرنے کے لیے رکھا گیا ہے۔ اس نمبر پر آپ نے اپنی شکایات جو ہے وہ جمع کروانی ہے۔ حکومت اب ایسے جعلسازوں کے خلاف جو ہے وہ سخت ایکشن لینے جا رہی ہے۔ آپ باتیں ہیں جانچ پڑتال والوں کی اپڈیٹ پر، تو سن لیں اس بار ان کی بھی کی جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے، مگر شرط یہ ہے کہ آپ نے اپنا نیا فارم جو ہے وہ جمع کروا دیا ہو۔ جن لوگوں نے فارم جو ہے وہ جمع نہیں کروائے ان کا نام جو ہے وہ لسٹ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اس لیے اگر آپ کا نام پہلے آ رہا تھا مگر اب نہیں آ رہا تو جلدی سے اپنا نادرا یا BISP آفس جا کر اپنا فارم جو ہے وہ آپ نے جمع کروانا ہے۔ اب بات کرتے ہیں 5000 روپے والوں کے لیے بھی بڑی خبر ہے، ان کے لیے 13,500 روپے کی نئی قسط جو ہے وہ جاری ہو چکی ہے، لیکن یاد رکھیں کہ یہ قسط صرف ان گھرانوں کے لیے ہے جن کا ڈائنمک سروے جو ہے وہ مکمل اور تصدیق شدہ ہے۔ اب بات کرتے ہیں کچھ نئے اضلاع کی۔ دوستو دوسرے مرحلے میں جن اضلاع کو شامل کیا گیا ہے ان میں سے کچھ کے نام جو ہے وہ ابھی تک پبلک نہیں کیے گئے، لیکن اندرونی ذرائع کے مطابق پنجاب کے کچھ بڑے اضلاع ہیں جو اس دوسرے فیز میں شامل کیے گئے ہیں، اور سندھ کے اندرونی علاقوں کو ترجیح دی جا رہی ہے۔ جیسے ہی مکمل لسٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے آئے گی، ہم آپ کو اسی چینل کے ذریعے تمام تر ڈیٹیل جو ہے وہ ضلع کے نام جو ہے وہ آپ کو اسی چینل پر بتائیں گے۔ تو ناظرین اب سوال آتا ہے کہ اگلے مہینے بھی قسط آئے گی؟ تو ہاں ویورز، اگر آپ کا ڈیٹا درست ہے، آپ اہل قرار دیے جا چکے ہیں اور آپ کی تصدیق بھی 81 پر ہو چکی ہے، تو آپ کی اگلے قسط جو ہے وہ خودکار طریقے سے آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے وہ آ جائے گی۔ کسی نئے فارم یا اپلائی کرنے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ دوستو آخر میں ایک مشورہ ہے، اس بار جو سب سے بڑی غلطی لوگ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ دوسروں کی باتوں پر یقین کر لیتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ پروگرام جو ہے وہ بند ہو گیا ہے اور کوئی کہتا ہے کہ اب آپ کو کچھ نہیں ملے گا، مگر اصل حقیقت صرف آفیشیل چینلز اور 81 سے ہی پتہ چلتی ہیں۔ اس لیے آپ ہمیشہ آفیشیل میسج، آفیشیل ویب سائٹ اور آفیشیل چینلز پر یقین کیا کریں۔ کسی ایجنٹ یا غیر تصدیق شدہ ویڈیوز پر آپ نے کان نہیں دھرنے ہوتے۔ اب اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو آپ واقعی سمجھدار ہیں، کیونکہ آگے میں وہ بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ جو کیمپ سائٹ جو ہیں وہ بند کیے گئے ہیں ان میں سے کئی کو ڈیجیٹل پوائنٹس میں بدلا جا رہا ہے، مطلب اب آپ کو ہر بار نئی جگہ جانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی، لوگوں کو دھوپ میں کھڑے ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی اور لوگوں کو رشوت دینے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ ایک بار آپ کو رجسٹریشن کے بعد آپ اپنے قریبی پوائنٹ سے اپنی کیس جو ہے وہ ایزیلی لے سکیں گے۔ تو ناظرین خلاصہ یہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نے بڑی اپڈیٹ دے دی ہے، کیمپ سائٹ جو ہے وہ بند ہو رہی ہیں، مگر نیا سسٹم جو ہے وہ آنے والا ہے جو پہلے سے کئی گنا جو ہے وہ بہتر ہوگا۔ اس لیے گھبرانے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، بس اپنے ڈاکومنٹ جو ہے وہ آپ نے اپڈیٹ رکھنے ہیں، 81 پر تصدیق کرتے رہنے ہیں اور ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے تاکہ باقی لوگ بھی اس پروگرام سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آپ پیسے کیسے اور کہاں سے ملنے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اگلے ویڈیو میں نئے اضلاع کی مکمل لسٹ آپ کے سامنے رکھوں، کس ریلیز کی تاریخ بھی بتاؤں اور بینک پیمنٹ سسٹم کا مکمل طریقہ کار آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سمجھاؤں، تو نیچے کمنٹس میں آپ نے سمپل لکھنا ہے BISP 81 اپڈیٹ۔ انشاءاللہ میں آپ کو ضرور اس حوالے سے اپڈیٹ کروں گا۔ تو ناظرین ملتے ہیں اسی طرح کے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔